बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जज राना शमीम ने बहुत से लोगों की नींदें हराम कर दी हैं। अब एक बार फिर उनका एक और बयान सामने आया है जो उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करवाया है। उस बयान में भी उन्होंने तहलका खेज इंकशाफात किए हैं। वो क्या हकाइक है जिसके बाद साकिब निसार जो हैं, जस्टिस साकिब निसार, साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उनका अब बचना नामुमकिन नजर आ रहा है। उस बयान में क्या है, पूरी तफसील, उसका मतन आप दोस्तों को बताते हैं। और साथ साथ उस बयान में 15 जुलाई 2018 की शाम 6 बजे का जिक्र है। आखिर 15 जुलाई 2018 की शाम इलेक्शन 2018 के 10 दिन पहले क्या हुआ था, उसकी तफसील, उसका इंकशाफ भी आप दोस्तों के सामने रखते हैं। और जो नैब चेयरमैन है, वही सर से ता पाव वाले उनकी वीडियो आई थी। अब उनकी दुम पर किसी ने पांव रख दिया है। वो पांव किसने रखा है, वो वीडियो आपको दिखाएंगे जिससे आपको अंदाजा होगा कि वो पांव किसका है। जो दोस्त पहली बार हमारे चैनल पे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन का बटन है वो लाजमी क्लिक कीजिए ताकि आपके पास मालूमात आती रहे। दोस्तों, मामला ये है कि जज राना शमीम का जब बयान हल्फी मंजर आम पर आया था, अंसार अब्बासी साहब उसको मंजर आम पर लाए थे और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हुई तो बहुत से लोगों ने यह प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि शायद राना शमीम साहब अपने उस बयान हल्फी से मुकर गए हैं, क्योंकि अंसार अब्बासी साहब ने अपने खबर में उस पूरे बयान हल्फी को अखबार में छाप दिया था। जब राना शमीम साहब की पेशी हुई थी तो राना शमीम ने कहा था उन्होंने वो बयान हल्फी देखा नहीं है, लेकिन अब उन्होंने एक एफिडेविट या कह लीजिए एक दरख्वास्त जमा करवाई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। और उस दरख्वास्त में उन्होंने पूरी तफसील बताई है उस बयान हल्फी के हवाले से, उस बयान हल्फी में क्या कुछ है। और उन्होंने ये इकरार किया है कि वो बयान हल्फी उन्हीं का है। वो अपने इस दरख्वास्त में लिखते हैं कि इस हवाले से ये जो बयान हल्फी था वो उन्होंने लंदन में जब नोटराइज करवाया, वहां पे लिखवाया और उसको वहां पर महफूज करवाया। इसका कतन ये मकसद नहीं था कि वो तौहीन अदालत करें या किसी पर इल्जाम लगाएं। उन्होंने कहा कि उनकी जो बेगम थी, जब ये मुलाकात हुई थी साकिब निसार के साथ, उस मुलाकात में उनकी बेगम जो अब वफात पा गई हैं वो भी मौजूद थी और उन्होंने उनसे हल्फ लिया था कि वो अपनी जिंदगी में या जिंदगी के बाद वो ये काम करके जाएंगे, रिकॉर्ड करवा के जाएंगे ये बयान, और अपने ऊपर से ये बोझ उतार कर जाएंगे कि किस तरह जो साकिब निसार साहब थे उन्होंने हिदायत दी थी कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज को इलेक्शन 2018 से पहले छोड़ना नहीं है। इस बयान हल्फी में उन्होंने ये कहा है कि उनकी जो बेगम है, उनकी बीवी थी, उनका इंतकाल हुआ 4 जून 2021 को। 4 जून 2021 के बाद ये उनका पहला गैर मुल्की दौरा था जब वो बैरून मुल्क गए। पहले वो अमेरिका गए, अमेरिका के बाद जब वापस पाकिस्तान आ रहे थे तो 2 दिन के लिए उन्होंने लंदन में कयाम किया। और इस कयाम के दौरान, इस 2 दिन कयाम के दौरान उन्होंने ये बयान वहां पर रिकॉर्ड करवाया और उनके मुताबिक उन्होंने ये बयान रिकॉर्ड करवाकर अपने नवासे के हवाले कर दिया जो कि लंदन में है, वहां पर कानून की तालीम हासिल कर रहा है। राना शमीम के इस दरख्वास्त के मतन के मुताबिक उन्होंने अपने नवासे को हिदायत की थी कि ये बयान हल्फी ना आप देखेंगे, ना उनका जो फैमिली वाले, उनके खानदान वाले हैं वो देखेंगे, और ना ही किसी और को ये दिया जाएगा। उनकी जब वो हिदायत करेंगे तो इसको मंजर आम पर लाया जाएगा। लेकिन मामला ये है, राना शमीम के मुताबिक ये किस तरह मीडिया के हाथ आया, अंसार अब्बासी साहब के हाथ आया, उन्हें इस बात का इल्म नहीं है। लेकिन जो कुछ अंसार अब्बासी ने अपनी खबर में लिखा था राना शमीम के मुताबिक, वो 100% एक लफ्ज दुरुस्त है। मामला यह है कि इस बयान हल्फी में उन्होंने साकिब निसार को चैलेंज किया है, साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को चैलेंज किया है और कहा है कि वो उनका सामना करने को तैयार है। साकिब निसार के सामने आके इस बयान पर वो कायम है और साकिब निसार साहब इसको झुटलाएं, वो बयान हल्फी दे कि ये मामला या ये जो बातचीत की गई है, ये हकाइक बयान किए गए हैं, वो झूठे हैं। साथ साथ जो 15 जुलाई 2018 की शाम का जिक्र है वो भी इस बयान हल्फी में किया गया है और बताया गया है कि ये सारा वाकया जो रुनुमा हुआ 15 जुलाई 2018 को गिलगित में एपलेट कोर्ट के रेस्ट हाउस में पेश आया। शाम के 6 बजे जब साकिब निसार
ان کی وائف, ان کی بیگم اور رانا شمیم صاحب اور ان کی بیگم بیٹھے ہوئے تھے اور شام کی چائے اور ریفریشمنٹ لے رہے تھے, تب ثاقب نثار صاحب نے مبینہ طور پہ اس بیان حلفی کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو جج ہیں جسٹس میاں عامر فاروق, انہیں کال کی اس حلف نامے کے مطابق اور انہیں ہدایات دی کہ نواز شریف اور مریم نواز کو الیکشن 2018 25 جولائی 2018 سے پہلے رہا نہیں کرنا ہے, ضمانت نہیں دینی ہے. دلچسپ بات یہ ہے جس دن یہ واقعہ ہوا 15 جولائی 2018 کو, اسی دن کے آس پاس اس کے ہی آگے پیچھے جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے بھی جو لائرز تھے ان سے خطاب کیا تھا اور چند حقائق بیان کیے تھے. انہوں نے اپنے بیان میں کہا تھا, جو اب سپریم کورٹ آف پاکستان میں ان کا کیس ہے, کہ سابق ڈی جی آئی ایس آئی تھے جنرل فیض ان کے پاس آئے تھے, وہ ساری تفصیل وہ منظر عام پر لے کر آئے تھے. لیکن اہم بات یہ ہے کہ اب جو رانا شمیم صاحب ہیں انہوں نے ثاقب نثار کو چیلنج کیا ہے. دلچسپ بات یہ ہے کہ ثاقب نثار صاحب اس سارے معاملے سے بھاگ رہے ہیں, وہ سامنے نہیں آ رہے ہیں. اب تک جب ان کی آڈیو منظر عام پہ آئی تو انہوں نے پہلے کہا کہ یہ آڈیو میں ان کی آواز نہیں ہے, پھر یہ انہوں نے کہا کہ اسے توڑ مڑوڑ کے پیش کیا گیا ہے, یہ مانا کہ آواز ان کی ہے لیکن توڑ مڑوڑ کے پیش کیا گیا ہے. جب یہ حلف نامہ سامنے آیا تو اس حوالے سے بھی انہوں نے کوئی بات کرنے سے انکار کیا, اپنا واضح طور پہ موقف دینے سے انکار کیا, لیکن تحریک انصاف ان کے بدلے اپنا جو ہے وہ ان کا دفاع کرتی رہی, اپنا بیانیہ دیتی رہی. اب معاملہ یہ ہے کہ یہ سارا جو کیس ہے وہ سوچ سمجھ کے آگے بڑھایا جا رہا ہے, اور اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیر کے روز 13 دسمبر کی تاریخ دی ہے کہ یہ حلف نامہ اصلی صورت میں پیش کیا جائے, لندن سے اس کو لایا جائے, پیش کیا جائے. لیکن اس سے پہلے ہی اب جج رانا شمیم نے اس کی تصدیق کر دی ہے اور کہا ہے کہ وہ اس حلف نامے پر قائم ہے, اس کے ایک ایک لفظ پر قائم ہے. تو وہ لوگ جو پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ شاید رانا شمیم نے یو ٹرن لے لیا ہے عمران خان کی طرح اور وہ اپنے بیان سے مکر گئے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوئی, تو اب ان کو منہ کی کھانی پڑی ہے. کچھ دن کا ان کا جھوٹ تھا, اب وہ بے نقاب ہو گیا ہے. لیکن دلچسپ اور اہم بات یہ ہے کہ اس جو درخواست ہے اس میں رانا شمیم نے کہا ہے کہ جو معاملہ ہوا یہ سارا گلگت میں ہوا, لہٰذا جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے وہ اس پر جورسڈکشن نہیں ہے, اس کا دائرہ اختیار نہیں ہے کہ اس معاملے پر وہ ایکشن لے. اور ساتھ ساتھ یہ خبر ان کی جانب سے میڈیا کو جاری نہیں کی گئی, انصار عباسی کو جاری نہیں کی گئی, لہٰذا ان کے حوالے سے بھی کوئی کاروائی نہیں کی جا سکتی ہے, کیونکہ یہ سارا معاملہ وہ ذاتی طور پہ منظر عام پر نہیں لائے ہیں. دلچسپ بات یہ ہے کہ اب دیکھنا ہے پیر کے روز 13 دسمبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس اطہر من اللہ اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتے ہیں, جب یہ ایفیڈیوٹ اپنی اصل صورت میں, اصل شکل میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے پیش کیا جائے گا, اور ثاقب نثار صاحب کب تک اپنا منہ چھپاتے پھریں گے. لیکن اہم بات یہ ہے کہ یہ سارا جو نیا پاکستان کا کھیل تھا, نون لیگ کو حکومت سے باہر نکالنے کا معاملہ تھا, اس میں نیب کے جو چیئرمین ہیں جسٹس جاوید اقبال صاحب, انہوں نے بھی اپنا اہم کردار ادا کیا, کلیدی کردار ادا کیا. لیکن اب جسٹس جاوید اقبال کی دم پر پیر رکھ دیا گیا ہے. ایک صحافی جب وہ پیش ہوئے تھے کمیٹی میں, وہاں پر ان سے سخت سوالات ہوئے, جب اس سے باہر نکلے وہ تو ان سے پوچھا گیا ایک صحافی کی جانب سے کہ یہ بتائیے نیب چیئرمین صاحب کہ تمام معاملات جو ہیں, تمام کیسز کیوں اپوزیشن کے ہی خلاف بنتے ہیں, کیوں مسلم لیگ نون کے خلاف, پیپلز پارٹی کے خلاف یا دیگر اپوزیشن رہنماؤں کے خلاف بنتے ہیں, حالانکہ اس حکومت کے ہوتے ہوئے پچھلے 3-3.5 سالوں میں بڑے بڑے اسکینڈل سامنے آئے ہیں, کوئی تحقیقات نہیں ہوتی, کوئی کیس نہیں لیا جاتا. تو جج جو جاوید اقبال صاحب ہیں, نیب چیئرمین ہیں, انہوں نے یہ انکشاف کیا کہ اس حکومت کے حوالے سے تو کوئی شکایت ہی نہیں ہے, کوئی معاملہ ہی نہیں ہے. یعنی جو ایک ویڈیو ہے اس نے ایسا کام کیا ہے کہ جاوید اقبال صاحب اس حکومت کے دفاع میں سامنے آ گئے ہیں, اس حکومت کی حمایت میں سامنے آ گئے ہیں, اور اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس حکومت کے حوالے سے تو کوئی کمپلین نہیں ہے, نہ آٹا اسکینڈل ہے, نہ چینی اسکینڈل ہے, نہ LNG اسکینڈل ہے, نہ ادویات کا اسکینڈل ہے, نہ معلم جبا, نہ BRT, نہ کوئی اسکینڈل نہیں ہے. یہ صاف چلی, شفاف چلی, تحریک انصاف چلی والا معاملہ ہے, اور پاکستان میں پچھلے 3 سالوں میں دودھ اور شہد کی نہریں بہہ چکی ہیں. جاوید اقبال صاحب نیب چیئرمین یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں. کیا کہا ہے جج جو نیب چیئرمین ہے, انہوں نے جسٹس
जावेद इकबाल साहब ने, ये देखिए। सर नेब पे ये इल्जाम है कि हुकूमत को हमेशा पेवर करती है, परवेज खटक साहब के खिलाफ भी इंक्वायरी रोकी गई। अच्छा, काश आपको पता होता है केस क्या है, तभी आपने पेशावर हाई कोर्ट का फैसला पढ़ा। इस फैसले को पढ़े बगैर आप कोई सवाल ही नहीं करना चाहिए। इस फैसले को पढ़ लें, उसमें हर चीज जो है। सर हुकूमत का कोई भी बंदा मतलब करप्शन में मुलवस नहीं जो अपने उनके खिलाफ रेफरेंस के सारे रेफरेंसेस अपोजिशन के खिलाफ है। आज तक कंप्लेंट कितनी आई है हुकूमत के बारे में? सर बहुत सी चीजों का आपने खुद नोटिस लिया है, तो हुकूमत में काबीना में बैठे लोगों की करप्शन आपको नजर नहीं आती? ये जो कुछ लोग आप जरा जज्बात करना जी जी सर लेफ्ट। अब देखना यह है कि जज जावेद इकबाल जो कि चंद रोज के मेहमान हैं नैब चेयरमैन की हैसियत से, वो अपनी साख को किस तरह बचाते हैं, और साथ साथ जो नैब साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है जस्टिस साकिब निसार साहब, वो मंजरे आम पर आके अपनी साख को किस तरह बचाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अब तक जो उनकी जिल्लत हुई है, अब तक वो अपना दिफा करने में नाकाम हुए हैं। लगता यूं है कि चोर की दाढ़ी में तिनके ही तिनके हैं। इस हवाले से आप दोस्तों की क्या राय है, नीचे कमेंट कीजिए। जो दोस्त पहली बार हमारे चैनल पे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन लाजमी क्लिक कीजिए। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।